बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सोमिया वसीम। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। सामीन मोहतरम, आज मैं आपको क़यामत की निशानियों में से एक निशानी याजूज माजूज के बारे में बताऊंगी कि याजूज माजूज कौन है। टॉपिक पर जाने से पहले मेरी आप सबसे गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलते रहें। तो चलें टॉपिक की तरफ। याजूज माजूज कौन है? यह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से एक गिरोह है जो याफिस बिन नूह की औलाद में से है। इनकी तादाद बहुत ज़्यादा होगी। ये बहुत ताकतवर होंगे और इनसे लड़ने की ताकत किसी में ना होगी। ये ज़मीन पर मौजूद सारा पानी पी जाएंगे। वो हर खेती हर फल खा जाएंगे जो इनके रास्ते में आया। वो सब कुछ तहस नहस कर देंगे। इस खूनखार कौम के बारे में हम बचपन से सुनते आ रहे हैं। वही बातें हमारे आज के टॉपिक में हैं। अल्लाह ताला ने इस कौम का जिक्र सूरह कहफ और सूरह अंबिया में फरमाया है। सामीन मोहतरम, दुनिया में कुल 4 ऐसे बादशाह गुजरे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया पर हुकूमत की है, जिनमें से 2 मुसलमान थे और 2 गैर मुस्लिम। काफिरों में से नमरूद और बख्त नसर, और मुसलमानों में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और दूसरे जुल्करनैन। जुल्करनैन का नाम क्या था? इनका नाम सिकंदर था और ये हज़रत साम बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे और एक बुढ़िया के इकलौते बेटे थे और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के खालाजाद भाई थे। उन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हाथों इस्लाम कबूल किया और कई साल इनकी सोहबत में रहे। याद रहे, ये नबी तो नहीं हैं, मगर हाँ, ये एक नेक इंसान थे जिनको अल्लाह पाक ने अपनी वलायत अता की। सूरह कहफ में हज़रत जुल्करनैन के 3 सफ़रों का जिक्र बयान हुआ है। पुरानी किताबों में लिखा है कि साम बिन नूह की औलाद में से एक शख्स आबे हयात के चश्मे का पानी पी लेगा तो उसको मौत ना आएगी। हज़रत जुल्करनैन ने उसी पानी की तलाश में मगरिब का सफ़र शुरू कर दिया और आपके साथ हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम भी थे। हज़रत खिज़र आबे हयात के उस चश्मे तक भी पहुँच गए और पानी भी पी लिया और हज़रत जुल्करनैन के नसीब में आबे हयात ना था और आपको आबे हयात ना मिल सका। आपने अपना सफ़र मगरिब की तरफ जारी रखा और चलते चलते ऐसे मकाम पर पहुंच गए जहां सूरज गुरूब होता है। गोया वो ज़मीन के आखिरी हिस्से तक पहुंच गए। वहां जाकर आपने देखा कि एक अजीब कौम है जो जानवरों की खाल पहनती है और कोई लिबास इनके जिस्म पर नहीं है। वो दरियाए मुर्दा जानवर खाते हैं, इसके अलावा उनकी कोई भी ग़िज़ा ना थी। वो कौम नासिक कहलाती थी। हज़रत जुल्करनैन ने इनको दीन की दावत दी। कुछ ने कबूल की और कुछ ने आपसे जंग शुरू कर ली। इसके बाद आप बेबस हो गए। फिर आपने मशरिक की तरफ सफ़र बांध लिया और चलते चलते यहाँ तक पहुँच गए कि जहाँ से सूरज तुलू होता था वहाँ एक ऐसी जगह थी जहाँ ऐसी कौम थी जिनके पास कोई मकान मौजूद ना थे। इनका हाल ये था कि जब सूरज तुलू होता तो वो ज़मीन में बने गारों में चले जाते और जब सूरज ढल जाता तो गारों से निकलकर रोज़ी की तलाश में निकल पड़ते। ये कौम मुनसिक कहलाती थी। हज़रत जुल्करनैन ने इनको भी इस्लाम की दावत दी। कुछ ईमान लाए और कुछ ने जंग भी की। बहरहाल आपने उनको काबू ही कर लिया। फिर आपने तीसरा सफ़र शुमाल की तरफ फरमाया, यहाँ तक कि आप सईदीन यानी 2 पहाड़ियों के दरमियान में पहुँचे। वहाँ भी आबादी अजीबो गरीब ज़बान बोलती थी। इन लोगों से इशारों में बमुश्किल बात की जा सकती थी। उन्होंने हज़रत जुल्करनैन से याजूज माजूज के मुजालिम की शिकायत की और आपकी मदद मांगी कि आप इन जालिमों से हमें कैसे बचाएंगे। सामीन मोहतरम, याजूज माजूज याफिस बिन नूह की कौम में से एक फसादी गिरोह था। इनकी तादाद बहुत ज़्यादा है, जिसका अंदाज़ा हम इस हदीस मुबारका से लगा सकते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, जिनों इंस के कुल 10 हिस्से हैं, इनमें से 9 हिस्से याजूज माजूज हैं और 1 हिस्सा इंसान है। लोगों ने जब हज़रत जुल्करनैन से कहा कि हमारी मदद करो, इन याजूज माजूज से छुटकारा दिलाओ, तो चाहे कुछ माल भी ले लो, तो हज़रत जुल्करनैन फरमाने लगे, मेरे पास अल्लाह का दिया सब कुछ है, मुझे तुम्हारे माल की ज़रूरत नहीं। हाँ, तुम जिस्मानी मदद करके मेरी मदद कर सकते हो। आपने सबकी मदद से दोनों पहाड़ों के दरमियान बहुत गहरी बुनियाद खुदवाई और इसको इतना खोदा गया कि अंदर से पानी निकल आया। फिर आपने इसमें पिघलाए हुए तांबे के गारे से पत्थर जमाए और लोहे के तख्ते ऊपर नीचे लगवाकर इनमें लकड़ी और कोयला भर दिया और फिर इसको आग लगाकर मजबूत कर दिया और पहाड़ की बुलंदी तक बना दी। अब क्या हुआ? याजूज माजूज उस अजीम दीवार के उस तरफ
اور یہ قوم اس طرف تھی۔ اب حدیث پاک میں ہے یاجوج ماجوج روزانہ اس دیوار کو توڑتے ہیں، دن بھر توڑنے کے قریب پہنچتے ہیں تو ان میں سے کوئی ایک کہتا ہے چلو کل بقایا دیوار توڑیں گے، مگر جب وہ لوگ اگلے دن آتے ہیں تو وہ دیوار دوبارہ اس سے زیادہ مضبوط ہو جاتی ہے۔ وہ روزانہ دیوار توڑتے ہیں اور دوبارہ دیوار روزانہ مضبوطی سے بن جاتی ہے، مگر ایک دن ایسا آئے گا کہ ان کے گروہ میں سے کوئی کہے گا انشاءاللہ ہم کل توڑیں گے۔ اس انشاءاللہ کی برکت سے وہ دیوار اتنی ہی رہے گی اور قیامت آنے سے پہلے ان کا خروج ہو جائے گا۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ قیامت تب تک نہ آئے گی جب تک یاجوج ماجوج نہ نکل آئیں۔ یاجوج ماجوج کے نکلنے سے پہلے دنیا کن چیزوں سے محروم ہو جائے گی؟ بڑا عجیب دور ہوگا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے 5 نہروں کو جنت سے جاری فرمایا۔ نمبر 1 جیہون، نمبر 2 سیہون، نمبر 3 دجلہ، نمبر 4 فرات، نمبر 5 دریائے نیل۔ یہ 5 دریا ایک ہی چشمے سے جاری ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اس چشمے کو پہاڑوں میں امانت رکھ دیا اور پہاڑوں سے نہروں کو زمین پر جاری فرما دیا، جس سے لوگ طرح طرح کے فوائد حاصل کر رہے ہیں۔ جب یاجوج ماجوج نکلنے کا وقت ہوگا تو اللہ تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام کو زمین پر بھیجے گا اور وہ 6 چیزوں کو زمین سے اٹھا لے جائیں گے۔ سامعین محترم، یاجوج ماجوج کے آنے سے پہلے 6 چیزیں دنیا سے چلی جائیں گی۔ نمبر 1 قرآن مجید، نمبر 2 تمام علوم، نمبر 3 حجر اسود، نمبر 4 مقام ابراہیم، نمبر 5 حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تابوت، نمبر 6 اور یہ جو مذکورہ 5 نہروں کا بیان ہوا ہے گویا وہ جب یہ 6 چیزیں زمین سے اٹھا لی جائیں گی تو دین اور دنیا کی برکتیں اس روئے زمین سے اٹھ جائیں گی اور لوگ ان برکتوں سے بالکل محروم ہو جائیں گے۔ اللہ اکبر، کیسا دور ہوگا۔ حدیث پاک میں ہے یاجوج ماجوج چوڑے چہرے والے، چھوٹی آنکھوں والے، موٹے بالوں والے ہوں گے۔ یاجوج ماجوج کا خروج تب ہوگا جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کر چکے ہوں گے۔ قتل دجال کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حکم الہی ہوگا کہ مسلمانوں کو کوہ طور پر لے جاؤ، کیونکہ اب ایسے لوگ ظاہر ہونے والے ہیں جن سے لڑنے کی کسی میں طاقت نہ ہوگی۔ یاجوج ماجوج زمین پر عجیب فساد برپا کر دیں گے۔ ان کا خروج نہایت خطرناک ہوگا۔ یہ لوگ اس قدر زیادہ ہوں گے کہ جب ان کا ایک لشکر بحر تبریہ سے گزرے گا تو اس کا سارا پانی پی جائے گا، اور جب وہ دوسرا لشکر گزرے گا تو وہ کہیں گے کہ کبھی یہاں پانی ہوا کرتا تھا۔ جب یہ فساد اور قتل و غارت سے فارغ ہو جائیں گے تو کہیں گے زمین والوں کو تو ہم نے قتل کر دیا، آؤ اب آسمان والوں کو قتل کریں، نعوذ باللہ۔ یہ کہہ کر اپنے تیر آسمان کی طرف پھینکیں گے، تو جب ان کے تیر آسمان سے نیچے واپس آئیں گے تو اللہ کی قدرت سے ان پر خون لگا ہوگا۔ یہ انہی حرکتوں میں مشغول ہوں گے کہ وہاں پہاڑ پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تمام مسلمانوں کے ساتھ دعا فرمائیں گے اور ان کے خاتمے کی دعا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ یاجوج ماجوج کی گردنوں میں ایک کیڑا پیدا فرما دے گا تو وہ سب کے سب یکدم مر جائیں گے۔ ان کے مرنے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہاڑ سے اتریں گے اور دیکھیں گے تمام زمین ان کی لاشوں سے بھری پڑی ہے، ہر طرف بدبو پھیلی ہوئی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا کی برکت سے ایسے پرندے نازل فرمائے گا جن کی گردنیں اونٹ جتنی لمبی ہوں گی، اور وہ ان کی بدبودار لاشوں کو لے جائیں گے۔ کہاں لے جائیں گے اس کا علم صرف اللہ کو ہوگا۔ دنیا کا عذاب تو ملے گا ہی، مگر ان کو جہنم میں بھی دردناک عذاب دیا جائے گا۔ حالانکہ ان کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود تشریف لے گئے تھے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا معراج کی رات اللہ تعالیٰ نے مجھے یاجوج ماجوج کو دعوت اسلام دینے بھیجا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں میں ان کے پاس گیا اور ان کو اللہ کی طرف بلایا اور عبادت کی دعوت دی، مگر انہوں نے میری دعوت کو جھٹلا دیا اور انکار کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ اللہ تعالیٰ کے نافرمان بندوں اور اولاد ابلیس کے ساتھ دوزخ میں جائیں گے۔ ان کے مرنے کے بعد زمین امن و سکون اور برکتوں سے بھر جائے گی، ہر چیز میں برکت ہی برکت ہوگی۔ سامعین محترم، اللہ تعالیٰ ہمیں ہر شر سے محفوظ رکھے۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔